ताला का लाख लाख शुक्र अज़ीम कि मालिकुल मुल्क ने हमें इज्तिमाई तौर पर अपनी याद की तौफीक और ये मौका अता फरमाया। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जिनके तुफ़ैल मालिकुल मुल्क ने यह करम नवाज़ी फरमाई। अल्लाह सुब्हानहु व तआला का कुरान हकीम में इरशाद है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वद्दर्राए वल काज़िमीनल ग़ैज़ा वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। इस आयत करीमा का माना ये है कि वो लोग जो खर्च करते हैं, अच्छे बुरे जैसे भी उनके हालात हैं, तंगी में भी और कुशादा दस्ती में भी, फिर सर्राए वद्दर्राए, और वल काज़िमीनल ग़ैज़ा जो अपने गुस्से को पीते हैं, वल आफ़ीना अनिन नास और लोगों से दरगुजर करते हैं, आवाम से दरगुजर करते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला एहसान करने वालों को दोस्त रखता है, उनसे मोहब्बत करता है। युहिब्बुल मुहसिनीन। अज़ीज़ान ग्रामी, इसमें दो चीज़ें हैं, तीन। एक तो ये कि अल्लाह ताला ने खर्च करने का हुक्म दिया, युनफ़िक़ूना जो खर्च करते हैं, और दूसरा जो अपने गुस्से पर काबू करते हैं, गुस्से को पीते हैं, गुस्से को कंट्रोल करते हैं, और तीसरी चीज़ जो लोगों के लिए आफियत का बायस बनते हैं और लोगों की छोटी मोटी ख़ताओं को से दरगुजर से का काम लेते हैं। और जो लोग एहसान करने वाले होते हैं उनसे अल्लाह सुब्हानहु व तआला मोहब्बत करता है। अब इसमें राज और हिकमत ये है कि ये एक जगह अल्लाह ताला का इरशाद है कि मन जा बिल हसनाते फलाहु व अशरा अमसालुहा, जो मेरे रास्ते में एक खर्च करता है मैं उसको 10 देता हूँ। अल्लाह की राह में खर्च करने से 10 दुनिया में मिलते हैं और 70 आखिरत पे। एक और जगह अल्लाह का इरशाद है कि जो मैं किसी को 1000 गुना दूँ, जितना चाहूँ मैं दूँ, उसको कौन पूछने वाला है, जो चाहे सो करे। तो इसलिए और ख़ास तौर पर इंसान जब तंगदस्त हो उस वक़्त उसको ज़्यादा खर्च करना चाहिए ताकि उसको कुशादा दस्ती हासिल हो जाए और उसके रिस्क में इजाफा हो जाए। एक रोटी अल्लाह के नाम पे आप देंगे तो अल्लाह आपको 10 देगा, 1 रुपया देंगे तो अल्लाह 10 रुपये देगा। कोई भी चीज़ आप उसके नाम पर देंगे तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उन चीज़ों में जो उसके नाम पर दी जाती है उसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला इजाफा फरमा देता है। और अगर आप चाहते हैं कि आप दौलतमंद बन जाएं, उसका एक नुस्खा है, यही फार्मूला है कि आप जिस हालत में भी हों अल्लाह की राह में खर्च करते रहें। आप जाएं, ये दरवेशों और फ़कीरों के आस्थानों पर जाएं, दरबारों पर जाएं, तो वहाँ लंगर चलते रहते हैं। तो इसलिए कि वो 1 रोटी किसी को खिलाते हैं, बाद में अल्लाह 10 वहाँ भेज देता है। उसका वादा है, अल्लाह के वादे सच्चे हैं। तो अगर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं तो आप तो मस्कीनों, गरीबों, यतीमों, बेवाओं, मोहताजों, ज़रूरतमंदों के अंदर अपनी दौलत को तकसीम करते रहें। अल्लाह सुब्हानहु व तआला आपके रिज़्क़ में इजाफा करता रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरी इज्जत हो तो आप इज्जत करें, लोगों को इज्जत करें, लोग आपकी इज्जत करना शुरू कर दें। अगर आप कहें कि मुझे लोग सलाम करें, मैं जिस तरफ से गुजरूँ अस्सलाम वालेकुम सदाएं बुलंद हों, तो आप सलाम करना शुरू कर दें, जवाबन आपको भी सलाम मिलता रहेगा। आप किसी को पूछेंगे, दुनिया भी आपको पूछेगी। बात मेरी समझ आ रही? उसको कहते हैं कि व्हाट यू सो, जो आप बोएंगे सो यू शैल रीप, वो आप काटेंगे। आप बोएं तो सही, हम बोते तो है नहीं और काटने की तमन्ना करते हैं। बड़ा अच्छा एक शेर है, सागर सदीकी लाहौर में हुआ है। कहता है कि कुछ लोग कांटे बिछा बिछा कर गुलशन की तवक्को करते हैं, शोलों को हवा दे दे कर बरसात की तवक्को करते हैं। हम करते क्या हैं? बात तो मेरी समझ आ गई? तो अजीजान ग्रामी, जो आप चाहते हैं उसको आप बोना शुरू कर दें
उसकी काश्त शुरू कर दें। गंदम बीजते हैं तो गंदम मिलती है, मकई बेची तो मकई मिलेगी, जो बीजेंगे जो मिलेंगे, जो आप बोएंगे वही तो काटेंगे। ये बड़ा आसान सा फार्मूला है कि अगर आप जो कुछ चाहते हैं तो आप वो काम करना, अल्लाह की मखलूक की खिदमत शुरू कर दें तो लोग आपकी खिदमत शुरू कर देंगे। मुझे छोटा सा ये जो बच्चा बैठा हुआ मैं इतना हुआ करता था, तो हमारे ताया साहब का दरबार था, तो मैं लोग अंदर से पर्देदार घर था, अंदर से मैं खाना ला के मेहमानों को सर्व करता था, तो ताया साहब मेरे यूं करके देखते रहते थे मेरी तरफ। तो वो आखिर में वो कहते थे, बेटा खिदमत कर तो मखदूम शुद, जो खिदमत करता है वो मखदूम हो जाता है। आज तुम अल्लाह की मखलूक की खिदमत कर रहे हो, कल तुम्हारी मखलूक खुदा खिदमत करेगी। बुजुर्गों का कहना है। तो जो आप बोएंगे वो आप काटेंगे, ठीक, जिस हाल में भी हो, और खास पर जब तंगदस्त हो उस वक्त ज़रात ज्यादा अल्लाह की राह में दे, ताकि आप अमीर हो जाएं, आप गनी हो जाएं, आप कुशादा दस्त हो जाएं, आप खुशहाल हो जाएं। वो कहते हैं जी अब अल्लाह मां देता है मैं भी स्वान दे सा जी, दुआ करो पीर साहब, अल्लाह मां देवे बू सरात फिर मैं भी आन के सोंदे लंगर बे दे मां। ये बात गलत है। अगर आप तंगदस्त है तो ज्यादा अल्लाह की राह में दे, गरीबों को, मस्किनों को, मुस्तहिकीन को। और आगे कहते हैं वलकाज़िमीन अल गैज़, ये बड़ी आम बात है, जो लोग गुस्से को पीते हैं। अब गुस्सा की ये समझने की बात है, तो जो से इस बात को सुनना, मैं इस नुक्ते पर खास तौर पर बात करना चाहता हूँ, आपके ज़हन नशीन करना चाहता हूँ। वलकाज़िमीन अल गैज़, जो गुस्से को पीते हैं। गुस्से को कैसे पिया जा सकता है? गुस्सा होता क्या है? जब आदमी आपके मिजाज के खिलाफ कोई बात करता है तो आपको उसके ऊपर गुस्सा आता है। फर्ज करें कोई गाली गलौज करता है या कोई ऐसी तीखी बात करता है, चुभने वाली बात करता है, तो इंसान को उसके ऊपर गुस्सा आता है। वो क्यों होता है? वो क्या होता है? एक एक्शन का रिएक्शन होता है। एक ने गाली दी तो जवाबन आप भी गाली देंगे। ये क्या है? ये आपका रिएक्शन है। एक ने आपको एक घोंसा मारा या चमाट मारी या सोटी मारी, आपने भी जवाबन दिया कि आपका रिएक्शन है। हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, बात समझिए, हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है। जब एक्शन का रिएक्शन होगा तो फिर काज़िमीन अल गैज़ा कैसा होगा? सवाल ये है। फैसल साहब आप तो जो से सुन रहे हैं, वो कैसे होगा? इसलिए कि जिस वक्त आप किसी ने आपके साथ गुस्सा किया है, उसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आपको एक इख्तियार दिया हुआ है। आप उस इख्तियार को इस्तेमाल करें। जब आपका वो इख्तियार आ जाएगा दरमियान में, जब आप उसका रिएक्ट करेंगे, उसमें जो आपका इख्तियार है ना कि आप गुस्सा करें ना करें, उस इख्तियार को जब इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप काज़िमीन अल गैज़ा में से हो जाएंगे। आप अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लेंगे। उस वक्त कंट्रोल करेंगे जब आप अपना इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। हर इंसान को अल्लाह ताला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, मैं हमेशा आपको सुनाता हूँ कुरानी आयतें पढ़कर कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान को बनाया, फिर उसके बाद कहा सुम्मा हदैना हो, फिर हमने इसको हिदायत कर दी। इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, चाहे कुफर करे चाहे शिरक करे। अब आपका इख्तियार है कि आप अपने पंजाब कुल्लू से चल के या 6 नंबर से या गेट से या जहां उमर कानून से जहां कहीं से भी आप आए हैं, ये आपका इख्तियार है ना। आप आ गए यहाँ, ना आते तो ना आते। जो लोग नहीं है यहाँ बैठे हुए, उनको इख्तियार है ना आए इस महफिल में, जिक्र में शामिल ना हो, दुआ में शामिल ना हो, उनकी मर्जी की बात है। तो ये मर्जी क्या है? ये आपका इख्तियार है जो अल्लाह ताला ने आपको दिया है। लिहाजा इस इख्तियार को आप इस्तेमाल करें। पैसा है आपकी जेब में, आपको इख्तियार है, इस पैसे को आप मस्जिद में दें, मदरसे में दें, बीवी को दें, बच्चों के दें, जहां चाहे खर्च करें। इख्तियार है इंसान को। इरादा और इख्तियार दो चीजों अल्लाह ताला ने इंसान को दी है, इरादा और इख्तियार। वो इरादा भी कर सकता है और उसको इख्तियार भी हासिल है। आगे वो कैसे अपने इख्तियार को इस्तेमाल करता है, ये आगे चल के पता चल जाएगा। क्या किया तुमने, बात समझ आ रही है आप? तो जब आपको उस काज़िमीन अल गैज़ा में जिस वक्त आप जाएंगे, तो उस वक्त आपने अपने इख्तियार को इस्तेमाल करना है। वो फिर आपका रिएक्शन नहीं होगा, वो आपका रिस्पांस होगा, वो आपका रिस्पांस होगा। बात समझे? तो इसलिए अपने इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए आप अपने गुस्से को काबू कर सकते हैं, और वो चीज जो आपको रिएक्ट नहीं होगी, आपको रिएक्शन नहीं होगा कि एक ने गाली दी, आपने भी 10 गालियां दे दी आगे से, उसने एक चमाट मारी, आपने 6 उसको लगा दी, दांत तोड़ के रख दी। बात कहां से कहां पहुंच गई?
یہ ہمارے والد صاحب بھی قبلہ نے ہمیں یہی وصیت کی تھی اپنے آخری ایام میں کہ برداشت، احساس اور برداشت، احساس کریں اور برداشت کریں. اور یہ القرآن بھی یہی کہا رہتا ہے کہ کاظمین الغیظ، اپنے غصے پر کنٹرول کرو. اور غصے پر کنٹرول نہ کیا تو اب کسی بچے کو یا خاتون کو یا کسی کو آپ نے مار دیا تو شاید وہ زندگی سے ہی چلا جائے. وہ بڑا اچھا ایک واقعہ قرآن کریم میں موسیٰ علیہ السلام کا لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے ان کے گاؤں اپنے برادری کا کوئی بندہ تھا، موسیٰ علیہ السلام اس کے ساتھ ایک بندہ جھگڑ رہا تھا. انہوں نے چھڑاتے اس بندے کو غصہ لگ گیا اور وہ جگہ پاری مار گیا. ایسے دماغ میں ایک ایسی جگہ ہے یہاں جو جس کو آرام مغز کہتے ہیں، اگر یہاں پر کوئی لگ جائے چوٹ تو ڈیتھ ہوا کیا ہو سکتی ہے، پاگل ہو سکتا ہے آدمی، سینس لیس ہو سکتا ہے. تو وہ کیوں ماریں گے جب آپ غصے میں آئیں گے تو غصے کو قابو کرنے کے لیے آفتاب صاحب آپ توجہ فرمائیں، اپنے اختیار کو استعمال کریں تو آپ غصے کو پی سکتے ہیں، غصے پر کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کی حکمت یہ ہے، وجہ یہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے کہ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، اور لوگوں سے درگزر کرو. راستہ چلتے، بس میں چڑھتے ہوئے، سفر میں، سودا خریدتے ہوئے، راہ چلتے ہوئے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اگر آپ درگزر کر سے کام لیں گے تو آگے بات بڑھے گی نہیں، نہ غصہ ہوگا، نہ لڑائی ہوگی، نہ جھگڑا ہوگا، نہ کوٹ ہوگی، نہ کچہری ہوگا، نہ تانا ہوگا، نہ جرگہ ہوگا، نہ جماعت ہوگا، نہ آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہوگا. یہ بڑی بات ہے. یہ جو ہمارا قرآن حکیم ہے یہ ہمیں سوشل سائنس سے آگاہ کرتا ہے. سوشل سائنس کہ ہم اس معاشرے میں کیسے رہیں جہاں پر ہمارے والدین بھی ہیں، بہن بھائی بھی ہیں، دوست احباب بھی ہیں، بیوی بھی ہیں، بچے بھی ہیں، اچھے بھی ہیں، برے بھی ہیں. تو اس رنگ برنگی مخلوق کے اندر ہم کیسے اس کے اندر رہ سکتے ہیں. یہ چیز ہے، یہ جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی، یہ قرآن آیت پڑھ کر سنائی ہے کہ اس طرح سے آپ رہ سکتے ہیں کہ یہ جو قرآن حکیم کے جو ارشادات ہیں ان پر جب ہم عمل پیرا ہو جائیں گے ہماری زندگی جنتی زندگی بن جائے گی. اور جس وقت آپ کسی ایکشن کے اوپر ری ایکشن کرتے ہیں، مطلب ایک آپ کے دل میں حسد پیدا ہو گیا، جلن پیدا ہو گئی، بغض کسی کے خلاف پیدا ہو گیا، وہ تو گھر سے آرام سے سویا ہوا ہے، آپ کی نیند اڑ گئی ہے، اس نے یار ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا. تو آپ کی جب سوچیں گے تو اس سے آپ اکثر جائیں نا آپ ڈاکٹر کے پاس تو اس کو جی میرا بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے جی، وہ سب سے پہلے آپ سے یہ کہے گا کہ جی آپ اپنے غصہ نہیں کیا کریں، غصے پر کنٹرول کریں، نارمل رہا کریں جی. تو سوچا نہیں کریں. سوچنے سے آپ کا جب غصہ آتا ہے اور آپ کے اندر وہ چیز پیدا ہوتی ہے تو آپ بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے. جب ہائی بی پی ہو تو اس سے دماغ کی رگ پھٹ سکتی ہے، اس کے اندر ہارٹ بلاک ہو سکتا ہے. تو اب غصہ کتنی وہ چیز ہے انسان کے لیے مضر صحت، اس کی زندگی کے لیے کتنی نقصان دہ چیز ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَالْقَاظِمِينَ الْغَيْظَ، اپنے غصے کو پی جایا کرو. کیسے پی جایا کرو وہ میں نے آپ کو تفصیل بتا دی ہے کہ ایسے پیا جا سکتا ہے. کب پیا جا سکتا ہے؟ جب اپنا اختیار استعمال کریں گے. آپ ریئیکٹ نہیں کریں گے بلکہ رسپانس کریں گے. بات سمجھیں؟ اور وہ سمجھنے کی بات، وہ سامنے والا جو آپ سے بات کہہ رہا ہے اور اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا، اس کے پیچھے ایک محرکات ہوتے ہیں. ایک آدمی کہتا ہے جی میں تیریاں ٹنگا پان چھوڑتا یا ٹانگیں توڑ دوں گا میں. نہیں سمجھ وہ کیوں کہتا ہے؟ اس سے ٹانگیں توڑنی نہیں ہے. وہ اصل میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ تمہاری وجہ سے مجھے سخت تکلیف پہنچی ہے. ٹنگا پندت کوئی نہیں نا، کوئی آتا ہے میں گولی مار دے سا، وہ گولی ماردہ نہیں. جنہیں گال اس کی تھی ہے نا میں گولی اڑا دوں گا، اس کو گولی مار دوں گا، لاؤ میرا پستول کامیابی اس کو اڑاتا ہوں. اڑادا شنادا نہیں ہو. اس سے کوئی اذیت پہنچی ہے سڑی ذات تو یا کسی جس نال اس سے جھگڑا ہے لڑائی ہے، اس کو کوئی اذیت پہنچی ہے تکلیف پہنچی ہے تو وہ ریئیکٹ کر رہے ہیں اس طرح. نہیں سمجھو کردہ نہیں ایسی گل. تو اگر تسی اس تسلی نال اگو جواب دے سو تو ممکن ہے اپنے ارادے تو یا اس کی کمپنسیٹ ہو جلے ہو تو گل آگے بڑھی. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین ینفقون فی السراء والضراء، جو کشادہ دستی میں بھی اور تنگ دستی میں بھی خرچ کرتے ہیں، والکاظمین الغیظ، اور اپنے غصے پر کنٹرول کرتے ہیں، والعافین عن الناس، اور لوگوں سے درگزر کرتے ہیں، لوگوں سے عفو درگزر سے کام لیتے ہیں. اور یہ لوگ کون ہیں؟ یہ یحب المحسنین ہیں. ان سے لوگ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے پیار کرتا ہے. یہ احسان کرنے والے لوگ ہیں. تو اللہ تعالیٰ خود بھی فرماتا ہے ایک جگہ کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ کچھ ہو سکتا ہے؟
تو آپ لوگوں کے ساتھ احسان کیا کریں، لوگوں کو اس کو آسانیاں دیا کریں، لوگوں کو معاف کر دیا کریں۔ کوئی انسان سے اگر ہم ایسے ہی کرتے رہیں، دن کو 10 دفعہ ہو جاتی ہے اوپر نیچے، ہیں جی، بس میں چڑھتے ہوئے اترتے ہوئے، رکشے والے سے، ٹیکسی والے سے، سودے والے سے، دکاندار سے، ٹیچر سے، کسی سے بھی، دوست احباب سے، عزیز رشتہ دار سے اونچ نیچ ہو ہی جاتی ہے جی۔ تو اگر اس کو ایکشن ہی لینا چاہے پھر تو دنیا کا نظام ہی نہیں چلتا۔ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، جو لوگوں سے درگزر کرتے ہیں، اور درگزر کا معاملہ آقا دو جہاں سے بڑھ کر کس نے کیا ہوگا؟ جو مکہ فتح ہوا، مکہ سے آپ گئے، کتنی عزیتیں، خوشی سے تو نہیں اپنے باپ دادا کا، اللہ کا گھر، اپنا گھر بار چھوڑ کے کوئی جاتا ہے؟ کوئی نہیں جاتا۔ تنگ دستی سے جب بہت زیادہ تنگ ہو جائے، اتنی اذیت ملے، اتنی تکلیف پہنچے، اتنا ٹارچر کیا جائے تو وہاں رہنا ان کا 2 بار کر دیا جائے تو پھر وہ کیا ہوگا کہ مجبوراً ہجرت پر مجبور ہو کے مدینہ چلے۔ مدینہ سے جب واپس مکہ آئے، مکہ فتح ہو گیا، آپ نے پوچھا تمہیں معلوم ہے کہ آج میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ تو جو کفار مکہ تھے انہوں نے کہا کہ ہاں ہم جانتے ہیں، آپ محمد بن عبداللہ ہیں اور آپ رحمت اللہ عالمین ہیں۔ انہوں نے کہا آج میں وہ کروں گا جو یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا، جاؤ آج میں نے سب کو معاف کر دیا۔ تو ایسا کوئی ہے دنیا میں؟ آپ کے آقا اور مولا نے تو آپ کو عافین الناس ایسے کیا عقائد و جان۔ جب وہ جا رہے تھے تو پہلے بھی میں کئی عرصوں میں بھی مختلف موقعوں پر میں نے یہ بات کہی ہے کہ جو عثمان بن طلحہ جو اس کا مکے کا چابی بردار تھا، تو حضور نے کہا کہ میں آج مدینہ جا رہا ہوں، پھر پتہ نہیں آؤں نہ آؤں، تو یہ ذرا دروازہ کھولو بیت اللہ شریف کا، میں اس کا دیدار کر دوں۔ تو اس نے چابی دینے سے انکار کر دیا، چابی نہیں۔ تو حضور بغیر بیت اللہ کا دیدار کیے ہوئے مدینہ چلے گئے۔ اب جب آئے ہیں فاتح کی حیثیت سے، داخل ہوئے حرم شریف میں، تو وہ جو عثمان بن طلحہ تھا اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں کہ اب میرا کیا ہوگا؟ آپ تو حضور مکے کے مالک ہیں اور بیت اللہ کے مالک ہیں، جو چاہیں سو کریں، اب پتہ نہیں میرا ساتھ کیا یہ میرا عشر کریں گے، کیا میری حالت ہوگی؟ کانپنے لگا خوف سے۔ تو حضور کے ہاتھ پر اس نے چابی رکھی، حضور نے وہ چابی واپس اس کے ہاتھ پر رکھ کر ہاتھ اٹھا دیے، دعا دے دی، اے اللہ میں تیرے گھر کی چابی عثمان بن طلحہ کو سونپ رہا ہوں، اس کی نسل کو قیامت تک قائم رکھنا اور چابی اس کے خاندان کے پاس رہے۔ یہ ہے عفین الناس، اسلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی ہیں جی۔ تو عزیزان گرامی، قرآن پاک کی تلاوت کرنا اور اس کے معنی و مطالب کو سمجھنا، اس کے مطابق اپنی زندگی کے شب و روز کو گزارنا، اور اپنا بیہیویئر اور سلوک اس طریقے سے کریں جس طرح اللہ کا حکم ہے اور اس کے محبوب کا حکم ہے، اور اس کے محبوب کی سنتیں آپ کے سامنے پڑی ہیں، ہاں ان پر غور کرو۔ یہ خالی چند چیزوں کو جو عبادات سے متعلق ہیں یا دوسری چیزیں وہ ہم استعمال کرتے ہیں، لیکن جو اصل چیزیں جو معاشرے میں ہمیں رہنا چاہیے، ہمارے جو اپنے دوست احباب سے، دفتر والوں سے، اسکول والوں سے، کلاس فیلو سے، یا جو ہمارے ہمجولی ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے، تو یہ چیزیں قرآن کے اندر موجود ہیں۔ ہم سب کو اللہ توفیق دے کہ ہم قرآن حکیم پڑھیں، سمجھیں اور اس پر عمل پیرا ہوں، ہماری یہ دنیا بھی سنور جائے، وہ دنیا بھی سنور جائے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کا آنا آپ قبول فرمائے، اور اب ہم دعا کرتے ہیں آپ اپنی نیک مرادیں، نیک آرزوئیں، شرعاً جائز مرادیں اپنے دل میں رکھیں، اور اپنے دل میں، دماغ میں، ذہن میں تصور لائیں کہ اللہ کی رحمت، اللہ کی رحمت، اللہ کی رحمت۔ میرے دوستو اپنے دامن پھیلا لو اور اللہ کی رحمت کو اپنے دامن میں سمیٹ لو۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ